उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। यस बॉस, जोसेफ ने सआदतमंदी से कहा। उसने एक बार फिर इमारत का राउंड लगाने के लिए चला गया। क्या बात है मास्टर, जवाना ने जोसेफ को जाते देकर कहा। कुछ नहीं, तुम जाकर आराम करो, अगर तुम्हारी ज़रूरत हुई तो मैं तुम्हें खुद बुला लूँगा, इमरान ने कहा। तो जवाना ने इस्बात में सर हिलाया और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ वापस अपने कमरे की तरफ चला गया। इस खुशबू से ये साबित हो गया है कि हमारे अलावा भी यहाँ कोई मौजूद है और इसका ताल्लुक कम अज़ कम मारवाई दुनिया से नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो उसका जोसेफ को फ़ौरन इल्म हो जाता। चौहान ने सोचते हुए अंदाज में कहा। तुम्हारा क्या ख्याल है, अगर यहाँ कोई मारवाई ताकत नहीं है तो कौन है जिसने यूकल्टी की खुशबू लगा रखी है? जूलिया ने इमरान की तरफ गौर से देखकर कहा। लेडी घोस्ट, इमरान ने कहा। तो वो सब भी इख्तियार उछल पड़े। ओह, तो क्या लेडी घोस्ट यहाँ है? लेकिन सफदर ने परेशानी के आलम में कहा, वो साइंसी जादू का इस्तेमाल कर रही है और हमारे इर्द गिर्द ही कहीं मौजूद है, और मुझे यकीन है कि इस वक्त हमारी बातें सुनकर हंस रही होगी, इमरान ने होंठ काटते हुए कहा। तो क्या उसे हमारे प्लान का इल्म हो गया है? जूलिया ने तशवीश ज़दा लहजे में कहा। हाँ, उसे शायद पता चल गया था कि हमने यहाँ उसे एक फेक कॉल की थी। वो इस कॉल की हकीकत साइंसी तरीके से मालूम करके फ़ौरन ही यहाँ आ गई है और उसके सामने हमारा सारा राज आश्कार हो गया है, इमरान ने जवाब दिया। तो सबके चेहरों पर मौजूद परेशानी के तासुरात और ज़्यादा नुमायां हो गए। लेकिन अभी तो आपने उसे शिकार करने का इंतज़ाम भी नहीं किया था, फिर उसे कैसे पता चल गया कि हम यहाँ उसे किसी जाल में फंसाने की तैयारी कर रहे हैं? सदीकी ने कहा। वो बहुत चालाक है, मैंने सेठ फजल भाई के बहरूप में उससे बात की थी। इस कॉल को उसने किसी साइंसी ट्रैकर से ट्रेस किया होगा और गैबी हालत में यहाँ आदम की होगी कि ये कन्फर्म कर सके कि उसे जो कॉल की गई है उसमें किस हद तक सच्चाई है, इमरान ने कहा। लेकिन हम जल्दी वो यहाँ कैसे पहुंच गई? क्या कि वो यहाँ कहीं करीब ही रहती है? चौहान ने कहा। हो सकता है, या फिर शायद उसके पास जिस तरह गायब होने का कोई साइंसी आला मौजूद है, इस तरह का उसके पास ऐसा आला भी मौजूद हो जिससे वो एक लम्हे में किसी मखसूस जगह से दूसरी जगह पहुंच सकती हो, इमरान ने कहा। जैसे टाइम किलर के केस में प्रोफेसर काशिफ जलील कहीं आने जाने के लिए अपनी ऐजाद कुर्दा ट्रांसमिट होने वाली कुर्सी का इस्तेमाल करता था, कैप्टन शकील ने कहा। तो इमरान भी इख्तियार चौंक पड़ा। हाँ शायद, इमरान ने कहा। आप कह रहे हैं कि लेडी घोस्ट गैबी हालत में यहाँ मौजूद है? क्या दुनिया में ऐसा कोई ऐजाद आला हो चुका है जिससे इंसान जादुई अंदाज में खुद को गायब रख सके? सालिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। ऐसा कोई आला इस दुनिया में ऐजाद हुआ है या नहीं, उसके बारे में तो मैं नहीं जानता, लेकिन अगर एक ऐसा वाक़या पहले भी हमारे साथ रोनुमा हो चुका है, इमरान ने इसी तरह सोचते हुए अंदाज में कहा। कैसा वाक़या? और शायद तुम मैडम शितारा की बात कर रहे हो, जो ज़ीरो लैंड की नागिन है। वो भी एक मरतबा गायब कर देने वाला साइंसी आला लेकर यहाँ आई थी और मखसूस अफराद को हलाक करती फिर रही थी, जिससे तुमने राना हाउस में ही एक ट्रैप लगाकर पकड़ा था, जूलिया ने कहा। हाँ, इमरान ने कहा। कहीं मैडम शितारा में से तो नहीं आ गई? वही लेडी घोस्ट बनकर ये सब कर रही हो, सफदर ने कहा। नहीं, ये काम मैडम शितारा का नहीं है, वो ज़ीरो लैंड की नागिन है, और ज़ीरो लैंड की नागिनों का ये मायार नहीं कि वो किसी मुल्क में इस कदर पुरअसरार अंदाज में चोरियां करना शुरू कर दे, इमरान ने मुंह बनाकर कहा। तो फिर ये लड़की कौन हो सकती है? सालिया ने कहा। जब तक वो खुद सामने नहीं आएगी उसके बारे में कुछ पता नहीं चलेगा, और अब तो शायद हम उसे यहाँ ट्रैप भी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि इससे हमारी सारी प्लानिंग का इल्म हो चुका है, सदीकी ने कहा। कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। ये लड़की इमरान से भी किसी का इंतकाम लेना चाहती है। इस बात का ही पता चल जाए कि वो इमरान से अपने किसी अजीज़ का इंतकाम लेना चाहती है जो मुजरिम होते हुए भी बेगुनाह था। इमरान ने उसे ज़बरदस्ती मुजरिम बनाकर जेल भेज दिया था, जूलिया ने सोचते हुए अंदाज में कहा। क्या हम इतनी अहमकाना बातें नहीं कर रहे? तनवीर ने कहा, जो अब तक खामोश खड़ा इन सब की बातें सुन रहा था। अहमकाना बातें? क्या मतलब है तुम्हारा? क्या हम तुम्हें अहमक नजर आते हैं? जूलिया ने उसे नागवारी से घूरते हुए कहा। नहीं, आप सब लेडी घोस्ट के बारे में बातें कर रहे हैं, ये जानते हुए भी कि वो गैबी हालत में हमारे साथ ही मौजूद है। ये सब बातें करके हम खुद को, अपनी तमाम कमजोरियां उनके सामने नुमाया कर रहे हैं। ये हमाकत नहीं तो और क्या है? तनवीर ने कहा। ओह यस, तनवीर ठीक कह रहा है। वाकई हम सबको इस वक्त ये सब बातें नहीं करनी चाहिए। गुड शो तनवीर, तुमने वाकई हम सबको अहमक बनाने से बचा लिया है। गुड शो, इमरान ने आगे बढ़कर तनवीर का कांधा थपथपाकर उसकी तारीफ करते हुए कहा, और इमरान ने मुंह से अपनी तारीफ सुनकर तनवीर का चेहरा मुसर्रत से जगमगा उठा।
واقعی تنویر بیحد عقلمندی کی بات کی ہے۔ پریشانی کے عالم میں ہر وہ بات کرتے جا رہے تھے جو ہمیں لیڈی گھوسٹ کے سامنے نہیں کرنی چاہیے۔ صفدر نے کہا، وہ غیبی حالت میں ہے، ہم کہیں بھی جا کر بات کریں گے تو وہاں پہنچ جائے گی۔ آخر ہم اس قدر احتیاط کیسے کریں کہ وہ ہماری کوئی بات سن ہی نہ سکے؟ ثالیہ نے سر جھٹک کر کہا، یہ واقعی سوچنے کی بات ہے۔ کیوں عمران صاحب؟ چوہان نے کہا۔ ابھی دو باتیں کر ہی رہے تھے کہ اسی لمحے انہیں ایک کمرے کی دیوار کے پیچھے سے جوزف کے چیخنے کی آواز سنائی دی۔ جوزف کے چیخنے کی آواز سن کر وہ سب بری طرح سے اچھل پڑے۔ عمران تیزی سے اس دیوار کی طرف بھاگا۔ اسے بھاگتے دیکھ کر وہ سب بھی اس کے پیچھے لپ گئے۔ عمران بھاگتا ہوا جیسے ہی دیوار کی دوسری طرف آیا اور اسے دیوار کے پاس جوزف زمین پر گرا بری طرح سے تڑپتا دکھائی دیا۔ اس کے سر سے خون بہہ رہا تھا۔ وہ منہ کے بل زمین پر گرا ہوا تھا اور بری طرح سے سر چھٹکتا ہوا سامنے رانا ہاؤس کے گارڈن کی باؤنڈری وال کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں خون بھرا ہوا تھا جیسے وہ بار بار چھنکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ باس، وہ تمہارے قریب کھڑی ہے، جوزف نے انگلی اٹھا کر ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تو عمران چونک کر اس طرف دیکھنے لگا جیسے اسے وہاں کوئی دکھائی نہ دیا ہو۔ کہاں ہے وہ؟ عمران نے تیز لہجے میں کہا۔ وہ گارڈن کی طرف بھاگ رہی ہے باس، پکڑو اسے، پکڑو، جوزف نے تیز لہجے میں کہا تو عمران نے گارڈن اور سامنے موجود باؤنڈری وال کی طرف دیکھا لیکن وہاں اسے کوئی دکھائی نہ دیا۔ اسی لمحے عمران کی نظریں وہاں کی گیلی زمین پر پڑیں تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ اسے گیلی زمین پر تیزی سے انسانی جوتوں کے نشان بنتے دکھائی دے رہے تھے، جیسے واقعی کوئی نظر نہ آنے والا انسان گیلی زمین پر بھاگا جا رہا ہو اور اس کے قدموں کے نشان پڑتے جا رہے ہوں۔ رک جاؤ لیڈی گھوسٹ، میں نے تمہیں دیکھ لیا ہے، رک جاؤ ورنہ میں تمہیں شوٹ کر دوں گا، عمران نے چیختی ہوئی آواز میں کہا۔ اسی لمحے اس کے ساتھی بھی وہاں پہنچ گئے۔ جوزف کو زخمی حالت میں پڑا دیکھ کر اور عمران کو گارڈن کی طرف چیختے دیکھ کر وہ سب چونک پڑے اور ان سب نے بھی فوراً اپنی مشین پسٹل نکال لی اور ان کے رخ گارڈن کی طرف کر دیے۔ اسی لمحے عمران کو قدموں کے نشان ایک جگہ رکتے ہوئے دکھائی دیے۔ کہاں ہے وہ؟ جولیا نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ سامنے گیلی مٹی کی زمین پر نوکدار ایڑیوں کے بنے ہوئے قدموں کے نشان دیکھو، تم اس کی موجودگی کا علم ہو جائے گا کہ وہ کہاں کھڑی ہے، عمران نے کہا تو ان سب کی نظریں گیلی زمین پر پڑے ہوئے انسانی قدموں کے نشانوں پر جم گئی جو گارڈن کے عین وسط میں رکے ہوئے تھے۔ قدموں کے ان نشانوں کو دیکھتے ہی ان سب کی مشین پسٹلز کے رخ اس طرف ہو گئے اور وہ نظر نہ آنے والی لیڈی گھوسٹ کو قدموں کے نشانوں سے دیکھتے ہوئے تیزی سے گارڈن میں پھیلتے چلے گئے۔ تمہیں چاروں طرف سے گھیر لیا گیا ہے لیڈی گھوسٹ، تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ تم ہمارے سامنے ظاہر ہو جاؤ، ورنہ ہم یہاں اس قدر فائرنگ ہوگی کہ غائب ہونے کے باوجود تم خود کو گولیوں کی زد میں آنے سے نہیں بچا سکو گی، عمران نے تیز لہجے میں کہا۔ اس سے پہلے کہ عمران کچھ کہتا اسی لمحے اچانک جہاں لیڈی گھوسٹ کے قدموں کے نشان رکے تھے ٹھیک وہاں ایک تیز چمک ابھری اور اس چمک کو دیکھتے ہی عمران بجلی کی سی تیزی سے سائڈ پہ ہو گیا۔ اسی لمحے دائیں سے ایک خنجر اس کے قریب سے گزرتا ہوا پیچھے دیوار سے ٹکرا کر گر گیا۔ اگر عمران خطرہ محسوس کرتے ہوئے فوراً دوسری طرف نہ کود جاتا تو یہ خنجر ٹھیک اس کے سینے پر پڑتا۔ عمران پر خنجر کا وار ہوتے دیکھ کر نہ صرف جولیا بلکہ اس کے ساتھیوں کو بھی غصہ آ گیا۔ اس سے پہلے کہ عمران ان سے کچھ کہتا جولیا اور اس کے ساتھیوں نے ٹھیک اس جگہ فائرنگ کرنا شروع کر دی جہاں لیڈی گھوسٹ کے قدموں کے نشانات رکے ہوئے تھے اور اس نے عمران پر خنجر کا وار کیا تھا۔ ماحول یکلخت مشین پسٹل کی تیز اور نہ رکنے والی فائرنگ سے بری طرح سے گونجنا شروع ہو گیا۔ فائرنگ روکو، روکو فائرنگ، میں کہتا ہوں روکو فائرنگ، انہیں فائرنگ کرتے دیکھ کر عمران نے چیختے ہوئے کہا تو ان سب نے فائرنگ روک دی۔ یہ تم سب کیا کر رہے ہو؟ کیوں کی ہے تم نے اس پر فائرنگ؟ عمران نے غصے لہجے میں کہا۔ اس نے تم پر جان لیوا حملہ کیا تھا تو اور پھر ہم کیسے چپ رہ سکتے تھے؟ جولیا نے منہ بنا کر کہا۔ اس نے مجھ پر خنجر پھینکا ضرور تھا لیکن وہ مجھے ہلاک نہیں کرنا چاہتی تھی۔ خنجر لہراتا ہوا میری طرف آیا تھا، اگر میں چھلانگ نہ بھی لگاتا تو خنجر میرے قریب سے گزر جاتا، عمران نے منہ بنا کر کہا۔ جو بھی ہے ہمیں اسے یہاں سے جانے نہیں دیں گے، تنویر نے غصے لہجے میں قدموں کے ان نشانوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ نانسنس، وہ یہاں سے نکل چکی ہے، عمران نے کہا تو وہ سب چونک پڑے۔ کیا مطلب؟ تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہ یہاں سے نکل چکی ہے؟ اس کے قدموں کے نشان تو اب بھی وہاں رکے ہوئے ہیں، جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس نے خود پر سے ہماری توجہ ہٹانے کے لیے میری طرف خنجر پھینکا، جیسے ہی ہماری توجہ خنجر کی طرف ہوئی وہ یہاں سے نکل گئی تھی۔ میں نے خنجر سے بچتے ہوئے اپنی توجہ اس طرف رکھی ہوئی تھی جب اس کے قدموں کے نشان موجود ہیں وہاں میں نے ایک ہلکی سی چمک دیکھی تھی جو اچانک نمودار ہوئی تھی اور ختم ہو گئی تھی، عمران نے کہا۔ یس باس، وہ اب یہاں نہیں ہے، میں نے اسے اپنی آنکھوں کے سامنے غائب ہوتے دیکھا ہے، جوزف نے زمین سے اٹھتے ہوئے کہا تو وہ سب چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ جوزف کا سر، اس کا سارا چہرہ خون سے بھرا ہوا تھا اور خون اس کی آنکھوں میں بھی چلا گیا تھا۔ کیا مطلب؟ کیا تم اسے دیکھ سکتے تھے؟ جولیا نے حیرت بھری نظروں سے جوزف کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی بات سن کر عمران کے چہرے پر بھی قدرے حیرت کے تاثرات دکھائی دے رہے تھے۔ ہاں، میں اسے دیکھ رہا تھا، وہ مجھے اچانک ہی دکھائی دینے لگی تھی، جوزف نے جواب دیا۔ دکھائی دے رہی تھی لیکن کیسے؟ پہلے تو
تم نے کہا تھا کہ تمہیں یہاں کسی کی موجودگی کا احساس نہیں ہوا، پھر وہ تمہیں اچانک کیسے دکھائی دی تھی؟ کیا وہ کوئی بدرو ہے؟ سالیہ نے حیرت زدہ لہجے میں کہا۔ نہیں، وہ بدرو نہیں، ایک عام لڑکی ہی تھی، لیکن اس کا رنگ سرخ تھا اور اس نے جو لباس پہن رکھا تھا وہ بھی چمڑے کا تھا، لیکن نہ جانے کیوں مجھے وہ بھی سرخ سرخ سا دکھائی دے رہا تھا، جیسے وہ خون میں نہائی ہوئی ہو، جوزف نے کہا۔ پھر اس نے لیڈی گھوسٹ کا انہیں حلیہ بتانا شروع کر دیا۔ خون میں نہائی ہوئی لڑکی، جولین نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، مجھے وہ بالکل سرخ دکھائی دے رہی تھی، جوزف نے اسبات میں سر ہلا کر کہا۔ تمہارے سر سے نکلنے والا خون تمہاری آنکھوں میں بھی گیا ہے، شاید اسی وجہ سے وہ تمہیں سرخ دکھائی دے رہی ہوگی، صفدر نے کہا۔ تو اچانک عمران اچھل پڑا۔ اوہ، میں اب سمجھ گیا، جوزف کو وہ لڑکی اچانک کیسے دکھائی دی ہوگی، عمران نے کہا۔ کیسے؟ جولیا نے پوچھا۔ جوزف کی آنکھیں اس کے خون کی سرخی میں چھپ گئی تھی، اور لیڈی گھوسٹ جو کسی سائنسی آلے کی وجہ سے غیبی حالت میں یہاں موجود تھی، شاید اسے سرخ رنگ میں دیکھا جا سکتا ہے، اس لیے وہ جوزف کو دکھائی دی تھی، اور جوزف اسے اپنی دانست میں سرخ لڑکی کو سمجھ رہا ہے، عمران نے کہا۔ اوہ، اس کا مطلب ہے کہ اگر ہماری آنکھوں کے سامنے سرخ ہو تو ہم بھی اس کے پاس لیڈی گھوسٹ کو دیکھ سکتے ہیں، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ہاں، ایسا ہو سکتا ہے، عمران نے کہا۔ تو ہمیں فوری طور پر سرخ رنگ کے چشموں کا انتظام کرنا چاہیے۔ اگر لیڈی گھوسٹ سرخ رنگ سے دیکھی جا سکتی ہے تو پھر ہم بھی جوزف کی طرح سے سرخ چشموں سے دیکھ سکیں گے، اور وہ ہم سے نہیں چھپ سکے گی، جولیا نے کہا۔ سرخ شیشے والے چشموں کی جگہ اگر ہم یہاں ہر طرف سرخ رنگ کی روشنی پھیلا دیں تو کیا تب بھی لیڈی گھوسٹ ہمیں دکھائی دے سکتی ہے؟ صفدر نے پوچھا۔ ہاں، سرخ رنگ میں وہ غیبی حالت میں ہونے کے باوجود ہمیں دکھائی دے گی، اور ہم اسے آسانی سے پکڑ لیں گے، صدیقی نے اسبات میں سر ہلا کر کہا۔ کیا رانا ہاؤس میں سرخ روشنی پھیلانے کا کوئی انتظام ہے؟ جولیا نے عمران سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ کیوں جوزف؟ عمران نے جولیا کے سوال کا جواب دینے کی بجائے جوزف سے پوچھا۔ یس بس، پروٹیکشن ریس سرخ رنگ کی ہے، اگر ہم اس ریس کے پاور بڑھا دیں تو یہاں ہر طرف سرخ رنگ کی روشنی پھیل جائے گی، جوزف نے کہا۔ تو جاؤ اور جا کر فوراً ریڈ لائٹ کی پاور بڑھاؤ اور یہاں ہر طرف ریڈ لائٹ پھیلا دو، لیکن اس سے پہلے صفدر تم اس کے ساتھ ڈریسنگ روم میں جا کر اس کے سر پر ڈریسنگ کر دو، اور اس کا سر خاصا زخمی ہے اور خون بدستور بہ رہا ہے، عمران نے کہا۔ تو صفدر نے اسبات میں سر ہلا دیا اور وہ جوزف کو لے کر ڈرائنگ روم کی طرف چلا گیا۔ لیڈی گھوسٹ یہاں یہ دیکھنے آئی تھی کہ اسے فضل بھائی نے جو کام سونپا ہے وہ اصل ہے یا پھر اس کے لیے ہم نے یہاں کوئی جال پھیلایا ہے۔ اب اسے ساری حقیقت کا علم ہو چکا ہے، اس لیے اس کا دوبارہ یہاں آنا مشکل ہے، صالحہ نے کہا۔ ہاں، لیکن احتیاطاً ہمیں تمام تدابیر اختیار کر لینی چاہیے تاکہ وہ ہماری غفلت کا فائدہ اٹھا کر ہمیں نقصان نہ پہنچا سکے، جولیا نے کہا۔ اگر لیڈی گھوسٹ یہاں نہ آتی تو پھر اسے پکڑنے کے لیے ہم یہاں سے جو جال بچھانے کا انتظام کرنے والے تھے اس کا کیا ہوگا، نعمانی نے کہا۔ اب یہاں جال بچھانے کا کوئی فائدہ نہیں، چوہان نے کہا۔ تو پھر ہم اسے اب کہاں اور کیسے ٹریس کریں گے، خاون نے کہا، جو اس دوران تقریباً خاموشی رہا تھا۔ کچھ بھی ہو، لیڈی گھوسٹ نے یہاں آ کر اپنے خلاف ہمارے لیے چند کلو تو چھوڑ ہی دیے جن کا ہم فائدہ اٹھا کر اس تک پہنچ سکتے ہیں، عمران نے کہا۔ ہاں، ایک تو یہ کہ وہ یوکلٹی خوشبو لگاتی ہے، دوسرا یہ کہ ہم اسے سرخ روشنی یا سرخ گلاسز سے دیکھ سکتے ہیں، اور تیسرا اس کے قدموں کے نشان جو بھاگتے ہوئے گیلی زمین پر بن گئے ہیں، جولیا نے کہا۔ اس نے قدموں کے نشانات کی اپنی سیل فون میں تصاویر بنا کر سیو کر لو، پھر دیکھو کہ یہ نشان ہمیں اس تک کہاں اور کیسے لے جاتے ہیں، عمران نے سوچتے ہوئے انداز میں کہا۔ تو کیا تمہارے خیال کے مطابق اب ہمیں لیڈی گھوسٹ کے لیے یہاں ٹریپ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، جولیا نے پوچھا۔ نہیں، اسے ہر بات کا علم ہو چکا ہے، اس لیے وہ یہاں آنے کا خطرہ نہیں مول لے گی، اسے ٹریپ کرنے کا اب صحیح کوئی دوسرا ہی طریقہ ڈھونڈنا پڑے گا، عمران نے سنجیدگی سے کہا۔ اور یہ دوسرا طریقہ کون سا ہوگا، جولیا نے پوچھا۔ ابھی دوسرا طریقہ میرے ذہن میں بھی نہیں ہے، مجھے اس کے لیے سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا، البتہ تم سب سرخ گلاسز والے چشموں کا انتظام کر لو تاکہ اگر لیڈی گھوسٹ تمہارے ارد گرد منڈلانے کی کوشش کرے تو تم اسے دیکھ لو، عمران نے کہا۔ کیا غیبی حالت میں ہم اسے نقصان پہنچا سکتے ہیں، خاون نے پوچھا۔ ہاں، وہ جس طرح جوزف سے ڈر کر اور فلائنگ سے بچنے کے لیے یہاں سے غائب ہوئی، اسے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ غائب ہونے کے باوجود اسے نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، ورنہ وہ ہماری توجہ دوسری طرف مبذول کرنے کے لیے مجھ پر خنجر نہ پھینکتی اور یہاں سے غائب نہ ہو جاتی، عمران نے کہا۔ او ہاں، ہمارے پاس اس کا پھینکا ہوا خنجر بھی تو موجود ہے، خنجر کے دستے پر اس کے فنگر پرنٹس بھی ہوں گے، اگر ہم رجسٹریشن آفس سے پتہ کریں تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں اس کا اصل نام اور اس کے ٹھکانے کا علم ہو جائے، صدیقی نے کہا۔ نہیں، خنجر پر اس کی انگلیوں کے نشانات کا ہونا مشکل ہے، جوزف نے بتایا ہے کہ لیڈی گھوسٹ نے چمڑے سے بنا ہوا لباس پہن رکھا تھا، اب تک لیڈی گھوسٹ کا جو حلیہ ہمیں معلوم ہوا ہے اس کے مطابق وہ چمڑے کی سیاہ لباس میں ملبوس رہتی ہے جو انگریزی فلم بیٹ مین جیسا ہے، اس کے ہاتھوں پر بھی دستانے ہوں گے اور دستانوں کی وجہ سے اس کی انگلیوں کے نشان خنجر کے دستے پر نہیں آ سکتے، عمران نے کہا۔
फिर भी हमें कोशिश तो कर लेनी चाहिए। ज़रूरत तो नहीं है कि वो हर वक्त हाथों पर दस्ताने चढ़ाए रखती हो सकता है किसी वक्त बेख्याली में उसने खंजर को हाथों से छू लिया हो। सदीकी ने कहा, ठीक है, तुम खंजर से फिंगरप्रिंट्स उठाओ और उन्हें ले जाकर रजिस्ट्रेशन ऑफिस में चेक करो। अगर काम बन गया तो ठीक है, इमरान ने कहा। तो सदीकी ने असबात में सर हिलाया और वो अपनी जेब से रुमाल निकालकर इस दीवार की तरफ बढ़ता चला गया जहां लेटी घोस का इमरान पर फेंका हुआ खंजर गिरा हुआ था। सदीकी ने रुमाल से खंजर उठाया और उसके इर्द गिर्द रुमाल लपेट दिया। अब हम क्या करें? जूलिया ने इमरान से मुखातिब होकर पूछा। एक बार फिर उसकी तलाश में लग जाओ। हो सकता है किसी सड़क पर गैबी हालत में चलती हुई लिटी को सुर्ख औरत के रूप में तुम्हें दिखाई दे रही हो। इमरान ने कहा। तो वो सब इख्तियार मुस्कुरा दिए। उसी लम्हे अचानक राना हाउस में हर तरफ सुर्ख रंग की रोशनी फैल गई। लगता है जोसेफ ने प्रोटेक्शन रेड लाइट ऑन कर दी है। अब अगर रेडी घोस्ट यहाँ आई तो हमारी नजरों से नहीं छुप सकेगी, जूलिया ने कहा। तो सबने असबात में सर हिला दिए। सुर्ख शीशों वाले चश्मे भी तलाश करने पड़ेंगे क्योंकि ऐसे चश्मे आमतौर पर बाजार में दस्तयाब नहीं है, सालिया ने कहा। जोसेफ से बात करो, वो तुम्हें राना हाउस में ही सुर्ख शीशों वाले चश्मे फराहम कर देगा, इमरान ने कहा। तो इन सब ने असबात में सर हिला दिए। उसी लम्हे इमरान के सेल फोन की घंटी बज उठी तो इमरान ने चौंक कर जेब से सेल फोन निकाल लिया और स्क्रीन पर डिस्प्ले देखकर वो चौंक पड़ा। क्या हुआ? किसका फोन है? जूलिया ने उसे चौंकते देखकर हैरत भरे लहजे में कहा। चीफ का, इमरान ने जवाब दिया और साथ ही उसने सेल फोन का कॉल रिसीविंग बटन प्रेस किया और सेल फोन कान से लगा दिया। यस अली इमरान, MSc TSC, माँ दुल्हनों बारात पो रहा हूँ, इमरान ने अपने मखसूस मूड में कहा। तो सबके होंठों में बेख्तियार मुस्कुराहट उभर आई। कर्नल स्कॉट अपने साथी कॉटर के साथ तेज तेज चलता हुआ एक राहदारी से गुजर रहा था। राहदारी खाली थी और साइडों पर बेशुमार कमरों के दरवाजे दिखाई दे रहे थे। ये राहदारी दूर तक किसी सुरंग की तरह जाती हुई दिखाई दे रही थी जहां जगह जगह मोड़ मौजूद थे। दूसरी राहदारियों की तरफ से जाते ही थे और राहदारी की चौड़ाई ज्यादा नहीं थी। छत पर जगह जगह बल्ब लगे हुए थे जिनकी तेज रोशनी हर तरफ फैली हुई थी। कर्नल स्कॉट और कार्टर राहदारी से गुजरकर सामने मौजूद एक कमरे के दरवाजे पर आकर रुक गए। एक फौलादी दरवाजा था जो था और दरवाजे के पास दो मुसल्ला अफराद बड़े चुकन्ने अंदाज में खड़े थे। उन्हें देखकर वो और ज्यादा अटेंशन हो गए थे। दरवाजा खोलो, कर्नल स्कॉट ने एक मुसल्ला शख्स से मुखातिब होकर इंतहाई करख्त लहजे में कहा। तो इस आदमी ने असबात में सर हिलाया। उसने साइड की दीवार पर लगे हुए नंबरिंग पैनल के मखसूस नंबर्स प्रेस करने शुरू कर दिए। नंबर प्रेस करने के उसने पैनल पर लगा हुआ सब्ज रंग का एक बटन प्रेस किया तो अचानक फौलादी दरवाजा लिफ्ट के दरवाजे की तरफ सर की आवाज के साथ खुलता चला गया। दरवाजे की दूसरी तरफ एक बड़ा सा कमरा था जिसके ऐन दरमियान में एक फौलादी कुर्सी रखी हुई थी। इस कुर्सी के पाए जमीन पर धंसे हुए थे। कुर्सी पर एक नौजवान लड़की राड्स में जकड़ी हुई पड़ी थी। लड़की का सर ढलका हुआ था जैसे वो बेहोश हो। कमरा हर किस्म के सामान से आरी था, अलबत्ता कमरे की दीवारों पर एजा रसानी के जदीद और कदीम आलात लगे हुए थे। तो ये है गोल्ड फिश, कर्नल स्कॉट ने रॉड्स वाली कुर्सी पर बेहोशी की हालत में जकड़ी हुई लड़की की तरफ गौर से देखते हुए कहा। यस चीफ, यही है गोल्ड फिश, कॉटन ने असबात में सर हिलाकर कहा। तो ये अभी तक बेहोश किए हुए है, होश में लाओ उसे ताकि मैं उसे पूछ कुछ कर सकूं, कर्नल स्कॉट ने इंतहाई करख्तगी से कहा। यस चीफ, कॉटन ने कहा और वो तेज तेज कदम उठाता हुआ रॉड्स वाली कुर्सी पर जकड़ी हुई लड़की की एक तरफ बढ़ता चला गया। कुर्सी के करीब जाते ही उसने एक हाथ से लड़की के बालों को पकड़कर उसका सर उठाया और फिर दूसरे हाथ से उसने लड़की के चेहरे पर इंतहाई बेरहमी से जोर जोर से थप्पड़ मारने शुरू कर दिए। चंद लम्हों बाद लड़की के जिस्म में हरकत पैदा हुई तो उसने चीखते हुए आंखें खोल दी। उसे हरकत करते देखकर कॉटर ने उसका सर छोड़ दिया और पीछे हटाया। लड़की चंद लम्हे कसमसाती रही, फिर उसने पूरी तरह आंखें खोल दी। होश में आते ही उसने बेइख्तियार उठने की कोशिश की लेकिन दूसरे लम्हे से मालूम हो गया कि वो रॉड्स वाली कुर्सी पर जकड़ी हुई है। लड़की को एक झटका सा लगा, फिर उसकी नजरें कर्नल स्कॉट और कॉटर पर जम गई जो इसके सामने मौत के फरिश्तों की तरह खड़े थे। लड़की ने पहले हैरत से उनकी तरफ और फिर इर्द गिर्द का माहौल देखा। उसके चेहरे पर कदरे परेशानी के तासुरात उभर आए। क्या मतलब, मैं कहाँ हूँ और तुम कौन हो? लड़की ने हकलाते हुए कहा। मैं कर्नल स्कॉट हूँ, इसराइली सुपर एजेंसी का चीफ, और ये कॉटर है मेरा नायब। कर्नल स्कॉट ने लड़की की तरफ गौर से देखते हुए कहा। तो इसका नाम सुनकर लड़की की आंखों में हकीकी मौत के खौफ के साए लहराने शुरू हो गए। तुम्हारी आंखों का खौफ बता रहा है कि तुम सुपर एजेंसी और मुझे बखूबी जानती हो, कर्नल स्कॉट ने लड़की की आंखों में आंखें डालते हुए इंतहाई करख्त लहजे में कहा। हाँ, इसराइल में शायद ही कोई ऐसा हो जिसने तुम्हारा नाम ना सुना हो, लड़की ने खौफ भरे लहजे में कहा। फिर तो तुम ये भी जानती हो कि कर्नल स्कॉट का दूसरा नाम खूंखार भेड़िया है, ऐसा भेड़िया जो अपने सामने आने वाले को चीर फाड़ कर रख देता है, कर्नल स्कॉट ने कहा। हाँ हाँ, मैं जानती हूँ, लड़की ने कहा। गुड शो, फिर तो तुम्हें यह भी मालूम होगा कि तुम यहाँ क्यों मौजूद हो, कर्नल स्कॉट ने उसे सुर्ख सुर्ख आंखों से घूरते हुए कहा।
नहीं, मैं नहीं जानती, लड़की ने कहा। तुम्हारा नाम क्या है? कर्नल स्कॉट ने कहा। मर्सा ग्लोरिस, लड़की ने उसी अंदाज में कहा। किस मुल्क से ताल्लुक है तुम्हारा? कर्नल स्कॉट ने पूछा। एक्रीमिया से, लड़की ने जवाब दिया। एक्रीमिया से या किसी और मुल्क से? जो सच है वो बताओ। जब तक तुम्हारे मुंह से सच निकलता रहेगा तुम महफूज रहोगी। जैसे ही तुम्हारे मुंह से झूठ का एक लफ्ज़ भी निकला तो इस वक्त तुम्हारी इबरतनाक मौत का काउंटडाउन शुरू हो जाएगा। और एक बार काउंटडाउन शुरू हो गया तो फिर तुम्हारा क्या अंजाम होगा इसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकती। कर्नल स्कॉट ने गुर्राते हुए कहा। मैं सच बोल रही हूँ, मर्सा ने जवाब दिया। इसराइल में तुम गोल्ड फिश के नाम से मशहूर हो, स्कॉट ने कहा। हाँ, मैं यहाँ इसी नाम से पहचानी जाती हूँ, मर्सा ने कहा। ओके, अब ये बताओ कि तुम सुपर एजेंसी के खिलाफ क्यों काम कर रही हो? कर्नल स्कॉट ने कहा। सुपर एजेंसी के खिलाफ? मैं समझी नहीं, मर्सा ने हैरत भरे लहजे में कहा। तो कर्नल स्कॉट ने भी इख्तियार होंठ भींच लिए। मैंने तुमसे कहा था कि जब तक तुम सच बोलोगी तुम्हारी लाइफ सेफ रहेगी, और अगर तुमने मेरी बात का गलत जवाब दिया तो फिर तुम्हारी मौत का काउंटडाउन शुरू हो जाएगा। क्या करूं शुरू काउंटडाउन? कर्नल स्कॉट ने इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा। नहीं, फॉर गॉड सेक, मैं सच कह रही हूँ, मर्सा ने इंतहाई खौफनाक भरे लहजे में कहा। अगर तुम सुपर एजेंसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं करी तो फिर तुमने सुपर एजेंसी की लेडी एजेंट लेडी एंडा को क्यों अगवा कराया था? कर्नल स्कॉट ने चीखते हुए कहा। लेडी एंडा? कौन लेडी एंडा? मैं तो किसी लेडी एंडा को नहीं जानती, मर्सा ने हैरत भरे लहजे में कहा। उसके लहजे में इस कदर खुद एतमादी और पुख्तगी थी कि कर्नल स्कॉट को इस बात का अंदाजा करना मुश्किल हो रहा था कि मर्सा सच बोल रही है या फिर वो जबरदस्त अदाकारा है। तुमने 81 ब्लॉक 5 के सेक्टर में एक रहायशगाह में अपने आदमी भेजे थे जहां तुम्हारे आदमियों ने 7 अफराद को कत्ल किया था और वहां मौजूद एक लड़की को गोली मारकर जख्मी करके उठा कर ले गए थे। कॉटर ने कहा तो लड़की उसकी शक्ल देखती रह गई, लेकिन उसका नाम लेडी एंडा नहीं मार्टिनी है। मार्टिनी डिग्लार, मर्सा ने कहा। मार्टिनी डिग्लार? क्या तुम उसे मार्टिनी के नाम से जानती हो? कर्नल स्कॉट ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, यही नाम है उसका, मर्सा ने जवाब दिया। इसकी रहायशगाह में जाकर तुम्हारे आदमियों ने कत्लो गारत क्यों की थी? वहां से मार्टिनी को क्यों अगवा किया गया है? और कर्नल स्कॉट ने हनकारा भरते हुए पूछा। वो क्लब की मेंबर थी और क्लब की नादहंदा थी। उसके जिम्मे क्लब के $10 लाख वाजिबुल अदा थे, लेकिन वो किसी भी तरह क्लब की रकम देने को तैयार नहीं हो रही थी। इससे जब भी राब्ता किया जाता तो वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देती थी। वो जब वसूली के लिए मेरे आदमी उसकी रहायशगाह पर जाते तो उसकी रहायशगाह में मौजूद उसके पालतू गुंडे मेरे आदमियों को मार मार कर भगा देते थे। मैंने उसे बहुत वक्त दिया था, उसकी हर बात बर्दाश्त की थी। फिर जब मेरी उससे बात हुई तो उसने मुझे भी धमकियां देनी शुरू कर दी थी कि मैंने वसूली के लिए दोबारा इसकी रहायशगाह में अपने आदमी भेजे तो वो ना सिर्फ उन्हें हलाक करा देगी बल्कि वो क्लब में अपने आदमियों के साथ आकर मेरा क्लब भी तबाह करेगी और मुझे भी हलाक कर देगी। तो मुझे इस बात पर गुस्सा आ गया। मैंने उसी रात उसके खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला कर लिया और अपने मुसल्लह अफराद उसकी रहायशगाह में भेज दिए ताकि उसके पाले हुए गुंडों को हलाक करके उसे उठाकर मेरे पास ला सकें। मर्सा ने कहा। तुम सच बोल रही हो या मेरे साथ गेम खेलने की कोशिश कर रही हो? कर्नल स्कॉट ने उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा। नहीं, जब तुमने बताया कि तुम सुपर एजेंसी के चीफ हो तो फिर मैं तुमसे भला कोई गेम कैसे कर सकती हूँ? मैं तुम्हें वही बता रही हूँ जो सच है, मर्सा ने इसी तरह से एतमाद भरे लहजे में कहा। कॉटर ने कुछ कहना चाहा तो कर्नल स्कॉट ने हाथ के इशारे से उसे बोलने से मना कर दिया। किस मद में वो तुम्हारे क्लब की नादहंदा हुई थी? कर्नल स्कॉट ने पूछा। क्लब में उसका एक स्पेशल अकाउंट था जिसमें वो 10 लाख तक उधार कर सकती थी। वो क्लब में आकर बड़े बड़े जुए खेलती थी, महंगी तरीन शराब पीती थी। उसके अलावा जरूरत पड़ने पर अपने अकाउंट से हजारों डॉलर भी निकलवा कर ले जाती थी। क्योंकि क्लब का असूल है कि जब तक स्पेशल अकाउंट का उधार मखसूस रकम तक ना पहुंच जाए इस वक्त क्लब के मेंबर को किसी भी एक्टिविटी से नहीं रोका जाता। जैसे ही वो मार्टिनी के अकाउंट की रकम खत्म हुई तो क्लब ने असूल के मुताबिक उसे पूरी रकम मात्र 10% प्रॉफिट के वापस अकाउंट में जमा कराने की मोहलत दी, लेकिन रकम जमा कराने की बजाय उसने क्लब में ही आना छोड़ दिया और उसे हम बार बार नोटिस जारी कर रहे थे, लेकिन वो इस नोटिस का भी कोई जवाब नहीं दे रही थी, जिसके बाद जाहिर है हमने उसके खिलाफ ऐसी ही कार्रवाई करनी थी। मर्सा ने जवाब देते हुए कहा। अब तुम बताओ, तुम क्या कहना चाहते थे? कर्नल स्कॉट ने पहले हनकारा भरा और फिर उसने कॉटर की तरफ पलटते हुए कहा, जो मर्सा की तरफ इंतहाई गुस्सेली नजरों से घूर रहा था, जैसे उसका बस ना चल रहा हो कि वो आगे बढ़कर मर्सा के टुकड़े ही उड़ा दे। ये झूठ बोल रही है चीफ, आप लेडी एंडा को बखूबी जानते हैं। लेडी एंडा ने लाइफ में कभी कोई क्लब ज्वाइन नहीं किया, ना वो जुआ खेलने की आदी थी और ना ही उसे शराब की लत थी। मेरे पास ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं है कि लेडी एंडा कभी ब्लू आई क्लब गई हो और उसने वहां जुआ खेला हो या शराब पी हो। कॉटर ने कहा तो
कर्नल स्कॉट मर्सा को खूनी नजरों से घूरने लगा। मैं सच बोल रही हूँ, वो क्लब की मकरूज हो चुकी थी और जुआ खेलने के साथ साथ बाकायदा शराब भी पीती थी, और वो भी क्लब की सबसे महंगी और पुरानी शराब। मर्सा ने कहा, मैंने तुमसे कहा था ना कि जैसे ही तुम झूठ बोलोगी तुम्हारी मौत का काउंटडाउन शुरू हो जाएगा। जिसे तुम मार्टिनी कह रही हो वो सुपर एजेंसी की लेडी एजेंट है। उसे ना तो शराब की आदत है ना ही वो जुआ खेलती है। उसके अलावा तुमने उसकी रिहाइशगाह में जिन अफराद को हलाक कराया वो भी गुंडे और बदमाश नहीं थे, वो सब लेडी एंडा के अजीज रिश्तेदार थे। तो मुझे आहमक बनाने की कोशिश कर रही हो लड़की, और तुम्हारी ये कोशिश अब तुम्हारे गले का फंदा बन जाएगी। तुम्हारी मौत का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और अब ये नहीं रुक सकता। कर्नल स्कॉट ने घुर्राते हुए कहा, नहीं नहीं, मैं सच बोल रही हूँ। तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं है तो तुम मेरे ऑफिस से इसका फाइल रिकॉर्ड मंगवा कर चेक कर सकते हो, जिसमें मार्टिनी का क्लब से दस्तखत शुदा मुआहदा भी मौजूद है। मार्सा ने चीखते हुए कहा, कॉटर ये इस तरह सच नहीं बोलेगी। कर्नल स्कॉट ने घुर्राते हुए कहा, यस चीफ, ये खासी तरबियत याफ्ता मालूम हो रही है और अब मुझे शक हो रहा है कि इसका ताल्लुक एक्रीमिया से नहीं बल्कि किसी और मुल्क से है। कॉटर ने कहा, मुझे भी इसके लहजे में एक्रीमियन अंदाज नजर नहीं आ रहा, लेकिन इसमें कमाल की कुव्वत इरादी है जो ये खुद को मेरे सामने इस कदर बाएतमाद और नॉर्मल रखे हुए है। वरना मेरे सामने आते हुए बल्कि मेरा नाम सुनते ही भी बड़े बड़े सुरमाओं को भी खून खुश्क हो जाता है। अलबत्ता ये मुझसे डरने की अदाकारी जरूर कर रही है। कर्नल स्कॉट ने कहा, यस चीफ। कॉटर ने कहा, ओके, अब मैं तुमसे आखिरी सवाल पूछ रहा हूँ, मुझे इसका सही जवाब दो। कर्नल स्कॉट ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद एक बार फिर मर्सा से मुखातिब होकर कहा, ठीक है पूछो। मर्सा ने कहा, लेडी एंडा कहाँ है? कर्नल स्कॉट ने पूछा। मैंने उसे हलाक कर दिया है, मर्सा ने जवाब दिया। तो कर्नल स्कॉट ने बेइख्तियार होंठ भींच लिए। तुम्हारा जो भी नादहंदा होता, क्या तुम उसके खिलाफ ऐसी ही कार्रवाइयां करती हो और उसे हलाक कर देती हो? कर्नल स्कॉट ने गुर्राते हुए कहा, हाँ, जब हमारे पास कोई चारा रहता ही नहीं फिर हमें ऐसा ही करना पड़ता है, जिससे बाकी नादे हिंदगान पर मुस्बत असर पड़ता है और वो क्लब के साथ किए हुए हर मुआहदे की पासदारी करते हैं और क्लब से ताउन करते रहते हैं। मर्सा ने जवाब दिया, एक और झूठ, अब तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता मर्सा क्लॉरिस। तुम्हें मैंने बहुत वक्त दिया लेकिन लगता है कि तुम्हें अपनी जिंदगी से कोई लगाव नहीं है। कर्नल स्कॉट ने कहा, अरे ये तुम क्या कह रहे हो? मैं जिंदा रहना चाहती हूँ, मेरी बातों पर यकीन करो कि मैंने तुमसे कोई झूठ नहीं बोला है। मर्सा ने चीखते हुए कहा, कॉटर। कर्नल स्कॉट ने एक बार फिर कॉटर से मुखातिब होकर कहा, यस चीफ। कॉटर ने बड़े मौतबाना लहजे में कहा, वाइट लाइट ऑन करो और फिर यहाँ स्याह चूहे छोड़ दो। कुछ ही देर में वाइट लाइट की वजह से इसके जिस्म पर स्याह चूहे सवार हो जाएंगे, उसके जिस्म की बोटी बोटी नोच खाएंगे। स्याह चूहे इस वक्त तक उसके जिस्म को नोचते खसूटते रहेंगे जब तक वो इसके जिस्म का सारा गोश्त नहीं चट कर जाते। इस कदर खौफनाक और भयानक मौत मरते हुए उसे खुद ही एहसास हो जाएगा कि उसने कर्नल स्कॉट को धोखा देने, उसके सामने झूठ बोलने का कितना बड़ा जुर्म किया था। कर्नल स्कॉट ने इंतहाई बेरहमाना और सफाकाना लहजे में कहा। स्याह चाहों का सुनकर मर्सा क्लोरस का रंग सर्द पड़ गया। इस पर वाकई उसके जिस्म में थरथरी सी दौड़ती हुई दिखाई देने लगी थी। नहीं, मुझ पर स्याह चूहे मत छोड़ना, मैं चूहों से बेहद डरती हूँ। और मर्सा ने खौफ से कांपते हुए लहजे में कहा, यह बात तुम्हें मुझसे झूठ बोलने से पहले सोचनी चाहिए थी। कर्नल स्कॉट ने घुर्रा कर कहा, मैंने कोई झूठ नहीं बोला, मैं सच कह रही हूं, तो मेरी बात का यकीन क्यों नहीं करते? मर्सा ने बुरी तरह से मचलते हुए कहा, जैसे वो खुद को रॉड्स वाली कुर्सियों से छुड़ाने की कोशिश कर रही हो। कर्नल स्कॉट एक बार जो फैसला कर लेता है उससे पीछे नहीं हटता। अब तुम्हारी मौत तय है और ये मौत तुमने खुद ही अपना मुकद्दर बना ली है। कर्नल स्कॉट ने तंजिया लहजे में कहा। उसने कॉटर को इशारा किया तो कॉटर तेजी से चलता हुआ एक दीवार की तरफ गया। उसने दीवार पर मौजूद एक पैनल पर लगा हुआ एक बटन प्रेस कर दिया। उसने दीवार पर मौजूद जैसे ही बटन प्रेस किया और उसी लम्हे मर्सा क्लॉरिस के सर के ऊपर सफेद रंग का एक बल्ब जल उठा, जिसकी रोशनी सीधी मर्सा पर पड़ रही थी और इस सफेद रोशनी में नहा गई थी। बंद करो, ये रोशनी बंद करो, ये मेरी आंखें जला रही है, फॉर गॉड सेक बंद करो। मर्सा ने तेज रोशनी की वजह से आंखें बंद करके बुरी तरह से चीखते हुए कहा, चूहे लाओ। कर्नल स्कॉट ने मर्सा के चीखने की कोई परवाह न करते हुए कहा तो कॉटर ने इस बात में सर हिला दिया और मुड़कर कमरे से निकलता चला गया, जिसका दरवाजा बदस्तूर खुला हुआ था। कुछ ही देर में वो वापस आया तो उसके हाथों में एक बड़ा सा पिंजरा था, जिसमें स्याह रंग के लंबे मुंह वाले बड़े बड़े चूहे उछलते हुए दिखाई दे रहे थे। इन चूहों के थथनियों जैसे मुंह से लंबे और कांटों जैसे बारीक मगर इंतहाई तेज दांत साफ दिखाई दे रहे थे और ये चूहे आम चूहों से कहीं बड़े और पले हुए दिखाई दे रहे थे। मुझे छोड़ दो, फॉर गॉड सेक, मुझे इस भयानक मौत मत मारो। अगर तुमने मुझे हलाक ही करना है तो मुझे गोली मार दो, मगर इन चूहों को मेरी नजरों से दूर कर दो। मुझे इन चूहों से बेहद घिन आ रही है। मिर्सा ने चीखती हुई आवाज में कहा।
نہیں تمہاری ہلاکت انہی چوہوں سے ہوگی۔ تم نے اپنے لیے بھیانک موت کا خود انتخاب کیا ہے، میں تمہیں گولی مار کر آسان موت نہیں دے سکتا، کرنل اسکاٹ نے کہا۔ فار گاڈ سے کرنل اسکاٹ، میں تمہاری منت کر رہی ہوں، مجھے اس قدر بھیانک سے موت سے ہمکنار نہ کرو پلیز، مرسا نے رو دینے والے لہجے میں کہا۔ وہ کرنل اسکاٹ کے سامنے پہلے جس قدر پر اعتماد دکھائی دے رہی تھی، اب وہ ان چوہوں کو دیکھ کر اس قدر خوفزدہ ہو گئی تھی۔ اس کا جسم بری طرح کانپ رہا تھا اور یوں لگ رہا تھا جیسے اس کا بس چلے تو وہ چوہوں کے ہاتھوں بھیانک موت مرنے سے بچنے کے لیے کرنل اسکاٹ کے قدموں میں آ گرے۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں آخری موقع دے دیتا ہوں، اب سچ بولو کہ تمہارا تعلق کس ملک سے ہے۔ اب بھی تم نے جھوٹ بولا تو پھر کارٹر مجھ سے پوچھے بغیر پنجرا کھول دے گا اور چوہے تم پر چڑھ دوڑیں گے۔ پھر یہ چوہے اس وقت تمہارے جسم سے اتریں گے جب تک یہ تمہارے جسم کو ہڈیوں کا ڈھانچہ نہیں بنا دیتے، کرنل اسکاٹ نے کہا۔ میرا تعلق پاکیشیا سے ہے اور میں پاکیشیائی فورن ایجنٹ ہوں، مرسا نے ہکلاتی ہوئی آواز میں کہا۔ اس کے بولنے کا انداز ایسا تھا جیسے سیاہ خوفناک چوہوں کو دیکھ کر واقعی اس کے حواس معطل ہو گئے ہوں اور وہ لاشعوری کیفیت میں بول رہی ہو۔ اس کے منہ سے پاکیشیا اور پاکیشیا کے فورن ایجنٹ ہونے کا سن کر نہ صرف کرنل اسکاٹ بلکہ کارٹر بھی بری طرح سے اچھل پڑا۔ ان دونوں کی آنکھیں حیرت کی زیادتی سے پھیل گئی، دونوں اپنی جگہوں پر یوں ساکت ہو گئے جیسے مرسا کلورس نے ان کے سامنے انتہائی ناقابل یقین اور انہونی بات کرتی ہو۔ لیڈی گھوسٹ چوائس سسٹم سے ایک لمحے میں اپنے ٹھکانے سے غائب ہو کر رانا ہاؤس پہنچ گئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں بندی ہوئی ٹوائے رسٹ واچ میں ایسا سسٹم تھا کہ وہ اس میں لوکیشن کا فاصلہ اور سمت کا حساب لگا کر ایڈجسٹمنٹ کرتی تو وہ اس لوکیشن کا فاصلے کے ساتھ ہی ادھر پہنچ جاتی۔ ٹوائے رسٹ واچ سے جسم کو فوری طور پر روشنی میں تبدیل کر دیتی تھی اور پھر روشنی تیز رفتاری سے سفر کرتے ہوئے ٹھیک اس جگہ جا کر جمع ہو کر مجسم ہو جاتی جہاں لیڈی گھوسٹ نے پہنچنا ہوتا تھا۔ اس ٹوائے رسٹ واچ اور چمڑے کے بنے ہوئے بیٹ مین کے خصوصی لباس کی بدولت لیڈی گھوسٹ خود کو انسانی نظروں سے پوشیدہ بھی رکھ سکتی تھی اور وہ غیبی حالت میں مجسم رہتی تھی۔ وہ سب کچھ دیکھ سکتی تھی لیکن اسے کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ وہ واقعی کسی غائب ہونے والی جادوگرنی کی طرح ہر جگہ نہ صرف آسانی سے پہنچ جاتی تھی بلکہ غیبی حالت میں ہر طرف گھوم پھر بھی سکتی تھی۔ رانا ہاؤس میں پہنچتے ہی لیڈی گھوسٹ نے فوراً سٹنگ روم کی طرف بڑھ گئی اور جب اسے وہاں کچھ افراد کے بولنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی، ان آوازوں کو سن کر وہ تیزی سے اس طرف بڑھتی چلی گئی۔ ایک بڑا کمرہ جو سٹنگ روم کی طرف سجا ہوا تھا، وہاں عمران اس کے ساتھیوں کو دیکھ کر لیڈی گھوسٹ رک گئی اور غصیدی نظروں سے عمران اس کے ساتھیوں کی طرف دیکھنے لگی۔ عمران اور اس کے ساتھ کی اس سے متعلق باتوں میں مصروف تھی۔ ان کی باتیں سن کر لیڈی گھوسٹ قدم اٹھاتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور عمران اس کے ساتھیوں کے درمیان ہونے والی باتیں سننے لگی اور پھر اس کے ساتھ ہی عمران ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا ہوا؟ ایک نوجوان نے عمران کو اٹھتے دیکھ کر حیرت بھرے لہجے میں اس سے پوچھا۔ ایک منٹ، عمران نے کہا، پھر وہ حیرت بھری نظروں سے چاروں طرف دیکھنا شروع کیا۔ چند لمحوں بعد وہ ادھر ادھر دیکھتا رہا، پھر وہ تیزی سے دروازے کی طرف لپکا۔ اسے دروازے کی طرف جاتے دیکھ کر اس کے ساتھی بھی حیرت بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ بات کیا ہے عمران صاحب، آپ یہاں کسے ڈھونڈ رہے ہیں؟ اس نوجوان نے پوچھا جس نے عمران کو جھٹکے سے کھڑے ہوتے دیکھ کر حیرت کا اظہار کیا تھا۔ کیا تمہیں یہاں کسی کی موجودگی کا احساس نہیں ہو رہا ہے؟ عمران نے کہا تو لیڈی گھوسٹ بری طرح سے اچھل پڑی۔ اس کے چہرے پر شدید حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ عمران کے ساتھی بھی عمران کی بات سن کر بری طرح سے چونک پڑے اور حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ کس کی موجودگی کا احساس ہو رہا ہے آپ کو؟ ہمیں تو ایسا کچھ محسوس نہیں ہو رہا، نوجوان نے کہا۔ جوزف، عمران نے اس نوجوان کی بات کا جواب دینے کے بجائے سامنے سٹول پر بیٹھے ہوئے ایک دیو جیسے حبشی کی آواز دیتے ہوئے کہا تو جوزف اٹھ کر تیزی سے اس کی طرف لپکا اور عمران کے کہنے پر اس کا سیاہ فام ساتھی پاگلوں کی طرح پوری عمارت میں اسے تلاش کرنے لگا۔ لیڈی گھوسٹ کو عمران کی ذہانت اور اس کی چھٹی حس پر واقعی انتہائی حیرت ہو رہی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر عمران کو اس کی موجودگی کا احساس کیوں کر ہو رہا تھا اور ایسی کون سی خوشبو ہے جسے سن کر عمران اس قدر باسط تھا کہ وہ خوشبو سوائے لیڈی گھوسٹ کے اور کسی کو نہیں لگائی ہوئی۔ اور پھر جب ایک کمرے سے دوسرا سیاہ فام دیو زاد نکل کر باہر آیا تو اس نے یوکلٹی خوشبو کا ذکر کیا تو لیڈی گھوسٹ ایک طویل سانس لے کر رہ گئی۔ وہ واقعی ایک ایسا ہی باڈی سپرے استعمال کرتی تھی جس کی خوشبو چاکلیٹ جیسی ہوتی تھی۔ یہ خوشبو بے حد بھینی اور ہلکی ہوتی تھی جو دوسری خوشبوؤں میں ضم ہو جاتی تھی۔ وہاں موجود تمام افراد نے مختلف اقسام کے پرفیومز اور باڈی سپرے لگا رکھے تھے جن کی خوشبوؤں میں یوکلٹی خوشبو تقریباً ختم ہو گئی تھی۔ اتنی خوشبوؤں کی موجودگی میں عمران اور اس کے ساتھی اور پھر دیوزاد سیاہ فام جو کمرے میں بیمار پڑا ہوا تھا اس نے خوشبو کو محسوس کر لیا تھا۔ اسے سیاہ فام کی بات سن کر عمران نے پہلے سیاہ فام کو حکم دیا تھا کہ اس خوشبو کا محور تلاش کرے۔ لیڈی گھوسٹ کو عمران کے انداز سے پتہ چل رہا تھا کہ پہلے سیاہ فام جس کا نام جوزف ہے بے حد پر اسرار قوتوں کا مالک ہے اور اس کی سونگھنے کی حس بھی بے حد تیز ہے۔ عمران کا حکم سنتے ہی جوزف ایک بار پھر ہوا میں
सूंघना शुरू कर दिया और जब लेडी घोस्ट ने उसे अपनी तरफ आते देखा तो वो कतरे परेशान हो गई। उसने जोसेफ से बचने के लिए इधर उधर हटना शुरू कर दिया, लेकिन ये देखकर लेडी घोस्ट की परेशानी की हद ना रही कि वो जिस तरफ जाती थी जोसेफ हवा में यूकलिप्टस की खुशबू सूंघता हुआ उस तरफ बढ़ाता था। ये जोसेफ तो ज़रूरत से ज़्यादा तेज मालूम हो रहा है, मुझे इसका कोई ना कोई इंतजाम करना पड़ेगा, लेडी घोस्ट ने गुर्राते हुए कहा। वो तेजी से गार्डन की तरफ मौजूद एक कमरे की दीवार की तरफ लपकी, फिर वो दीवार के करीब जाकर खड़ी हो गई। स्याफाम जोसेफ हवा में यूकलिप्टस की खुशबू सूंघता हुआ इस तरफ आ रहा था। लेडी घोस्ट ने चंद लम्हे उसकी तरफ देखती रही, फिर उसने साइड पर होल्डर से भारी दस्ते वाला रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले लिया। जोसेफ आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ इस दीवार की तरफ आ रहा था। उसे अपनी तरफ आते देखकर लेडी घोस्ट उल्टे कदमों पीछे हट रही थी। चंद ही लम्हों में जोसेफ इस दीवार के पीछे आ गया जहां लेडी घोस्ट कैबी हालत में मौजूद थी। इस तरफ आते ही स्याफाम जोसेफ की नाक और तेजी से फूलना और पिचकना शुरू हो गई थी, जैसे उसे इस तरफ से यूकलिप्टस की तेज महक महसूस हो रही हो। हवा में यूकलिप्टस की खुशबू सूंघते हुए स्याफाम जोसेफ चौंक चौंक कर इधर उधर देख रहा था, जैसे वो दीवार के पास मौजूद किसी नादीदा हस्ती को देखने की कोशिश कर रहा हो। फिर वो एक जगह रुका और उसकी नजरें चकलख्त इस तरह जम गई जहां लेडी घोस्ट मौजूद थी। एक लम्हे के लिए लेडी घोस्ट को यूं महसूस हुआ जैसे जोसेफ की तेज और सुर्ख सुर्ख आंखों ने उसे देख लिया हो। जोसेफ चंद लम्हे उसे घूरती हुई नजरों से देखता रहा, फिर उसने अचानक छलांग लगाई और उड़ता हुआ लेडी घोस्ट की तरफ आया। उसे इस तरह खुद पर छलांग लगाते देखकर लेडी घोस्ट बौखलाहट की साइड में हो गई। जोसेफ छलांग लगाकर जैसे ही उसके करीब से गुजरा, लेडी घोस्ट का रिवॉल्वर वाला हाथ पूरी कुव्वत से हरकत में आया और जोसेफ के मुंह से जोरदार चीख निकल गई और वो मुंह के बल जमीन पर गिरकर पूरी तरह तड़पना शुरू हो गया। लेडी घोस्ट ने उसके सर पर पूरी कुव्वत से रिवॉल्वर का दस्ता मार दिया था, जो स्याफाम जोसेफ की खोपड़ी के किसी नाजुक हिस्से में लगा था जहां से खून उबलना शुरू हो गया। और इसी वक्त इमरान भागता हुआ वहां आ गया। बॉस, वो तुम्हारे करीब खड़ी है, जोसेफ ने लेडी घोस्ट की तरफ उंगली उठाकर इशारा करते हुए कहा। तो लेडी घोस्ट ने बुरी तरह से उछल पड़ी। जोसेफ के इस अंदाज से उसे कोई शक नहीं रहा था कि उसे बखूबी देख सकता था। जोसेफ के कहने पर इमरान उस तरह देखा तो लेडी घोस्ट जो कदम बा कदम पीछे हट रही थी अचानक मुड़ी। उसने गार्डन की दूसरी तरफ मौजूद बाउंड्री वाल की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। गार्डन में मौजूद पानी से जमीन गीली थी, जिसकी वजह से लेडी घोस्ट के भागने से उसके जूतों के निशानात बनते जा रहे थे। जमीन पर कदमों के निशान बनते देखकर लेडी घोस्ट परेशान हो गई। Like, comment, share, press the bell icon